बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ नौशीन तारिक। वीवर्स, इस वक्त जो है अफ़गान तालिबान ने अमेरिका को एक बार फिर 1 मई की डेडलाइन याद दिलाते हुए संगीन नताइज की धमकी दे डाली है। जी हाँ, एक तरफ ये हो गया है, दूसरी जानिब जो है वो अमेरिका भी अफ़गानिस्तान से बच निकलने के लिए रस बेताब है, मगर अफ़गानिस्तान में मौजूद सियासी बहरान उसकी राह में शदीद रुकावट बना हुआ है। क्या अमेरिका इस रुकावट को दूर कर पाएगा? अमेरिकी सदर का नया बयान क्या है, जिस पर जो है वो तालिबान का ये संगीन नताइज से भरा हुआ जो धमकी आमेज़ पैगाम है वो आज जारी हुआ। मॉस्को में क्या होने जा रहा है, मॉस्को मुज़ाकरात क्या नतीजा खेज़ होंगे, और रूस और तालिबान का इत्तेहाद, यानी तालिबान के पीछे अब जो रूस खड़ा होने जा रहा है वो कैसे अमेरिका के लिए मुश्किलात लेकर आएगा, इस सब पर मैं बात करूंगी अपने इस व्लॉग में। लेकिन अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, ताकि आपको मेरी डेली वीडियोस मिलती रहे। जनाब, किस्सा कुछ यूँ है कि वो तालिबान जिनको अमेरिका ने कभी रूस के ख़िलाफ़ बनाया था और रूस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया था रशिया को तोड़ने में, आज वक्त ने एक अजीब जो है वो करवट ली है, और इसी तालिबान के पीछे अब रूस आकर खड़ा हो गया है अमेरिका के ख़िलाफ़। बज़ाहिर रशिया ये कह रहा है कि हम मुज़ाकरात चाहते हैं, अफ़गानिस्तान में अमन चाहते हैं, और इसी के लिए इस वक्त मॉस्को में जो है वो एक मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू होने जा रहा है, जिसमें तालिबान, अफ़गान हुकूमत और दीगर फ़रीक़ैन जो हैं वो शामिल होने जा रहे हैं। इस टाइमिंग में बाइडेन इंतज़ामिया ने एक बयान देकर अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है। इस जो बयान के हवाले से मैं बात करूंगी, लेकिन आपको मैं यहाँ ये बता दूंगी कि तालिबान का क्या मौक़िफ़ है। मतलब बाइडेन का बयान तो वही पुराना है, सिर्फ उसकी टाइमिंग जो मॉस्को के हवाले से है वो शायद अमेरिका ने उस टाइमिंग का ख्याल ना करते हुए जो बयान दिया है वो शायद उसको मुश्किल में डाल सकता है। तालिबान ये मौक़िफ़ अपनाए हुए हैं कि अब तक अमेरिका और अफ़गान हुकूमत उनके साथ अपने किसी मुआहदे की पासदारी करने में कामयाब नहीं हुए, बल्कि नाकाम हुए हैं। और उन्होंने ये कह दिया है कि जो दोहा में अमेरिका ने तालिबान के साथ मुआहदा किया था, यानी ट्रम्प इंतज़ामिया का जो मुआहदा था, उसकी रूह से अगर 1 मई तक जो है वो गैर मुल्की अफवाज का इनखला नहीं होता, उनके तालिबान कैदी नहीं छोड़े जाते, तो फिर उसके बाद जो कुछ होगा उसकी ज़िम्मेदार अमेरिकी हुकूमत खुद होगी, और उसके लिए वो तैयार रहे। ये तो है तालिबान की जानिब से बाइडेन इंतज़ामिया को पैगाम। अब जो है यहाँ मैं आपको बता दूँ कि जो मुआहदा हुआ था उसकी रूह से ना सिर्फ 1 मई को तमाम गैर मुल्की अफवाज निकल जाना था, बल्कि दोहा में जो है वो ये भी तय हुआ था कि अफ़गान हुकूमत जो है वो तालिबान के 5000 जो कैदी थे उनको छोड़ेगी, और 3 माह का टाइम दिया गया था कि इसमें उन्होंने ये करना है, और उसके बदले तालिबान ने उनके 1000 अस्करी और कुछ सरकारी एहलकार थे वो छोड़ने थे। 3 माह का टाइम 5 माह से भी ऊपर गुजर जाने पर अब तालिबान ये कह रहे हैं कि उनकी जो बर्दाश्त है वो उसकी लिमिट ख़त्म हो चुकी है, यानी अब वो इसको मुआहदे की वो खिलाफ वर्जी ही कंसीडर करेंगे। अब सिर्फ 1 मई की डेडलाइन गुजरने की देर है, उसके बाद हालात संगीन होते हुए नज़र आ रहे हैं। बाइडेन इंतज़ामिया क्या कहती है, ये तो अब तालिबान का मौक़िफ़ था। बाइडेन इंतज़ामिया जो है वो ये कहती है कि ट्रंप ने जो मुआहदा, बाइडेन इंतज़ामिया जब आती है तो उसने सबसे पहले ये कह दिया था कि अफ़गानिस्तान के हवाले से जो दोहा मुआहदा है, अमन मुआहदा, जिसको सालों के बाद जो है वो समझा जा रहा था कि ये अब अफ़गानिस्तान में अमन लाने की एक कोशिश है, यानी इसके बाद जो है तमाम स्टेक होल्डर्स को बिठाकर किसी एक ऐसे ड्राफ्ट पर मुत्तफ़िक हो जाएंगे कि जिसके नतीजे में सालों के बाद, यानी सदियों के बाद आप कह सकते हैं कि अफ़गानिस्तान में भी अमन आएगा। अफ़गानिस्तान के लोग भी जो हैं वो अपने मुल्क में उनको भी अमन नसीब होगा, और वो जो दुनिया में दर बदर फिर रहे हैं उनको अपने वतन जाने का भी मौका मिलेगा, और अफ़गानिस्तान के हालात बिलाखिर ठीक हो जाएंगे। ये एक उम्मीद बनी थी जब दोहा में जो है ये अमन मुआहदा तय पाया और उसको कामयाबी तस्वर किया जा रहा था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ट्रंप जो है वो अपने काम को पाया तकमील तक पहुंचाने से पहले इलेक्शन भी हार गए, और उनको दूसरा सदारती दौर ना मिल सका, और बाइडेन इंतज़ामिया ने आते ही ट्रंप की हर फॉरेन पॉलिसी को लपेट दिया,
اور یہاں افغانستان کے حوالے سے جو چیز ان کے مفاد میں تھی، ٹرمپ کی جس پالیسی کو آگے بڑھانا ان کے مفاد میں تھا، اس نے اس پہ بھی ریویو کا کوشچن مارک ڈال کے چھوڑ دیا اور یہ کہا کہ ہم اس پالیسی کو ریویو کریں گے۔ اور اب جب ان کو طالبان کی جانب سے کھلی دھمکی آمیز پیغامات موصول ہو رہے ہیں، تو اب ٹرمپ جو بائیڈن انتظامیہ ہے وہ کیا کہتی ہے، یہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہی ہوں۔ بائیڈن انتظامیہ نے ابھی پچھلے دنوں انٹرویو بائیڈن نے دیا اور انہوں نے کہا کہ جو ٹرمپ تھے، ڈونلڈ ٹرمپ، انہوں نے جو معاہدہ کیا وہ ٹھیک نہیں ہے، ہم اس کو ریویو کر رہے ہیں، ہم اب اس حوالے سے اپنے اتحادیوں سے بھی بات کر رہے ہیں۔ ایسے وقت میں جب ماسکو میں یہ مذاکرات ہونے جا رہے ہیں، ایسے موقع پہ یہ کہہ دینا بائیڈن کی جانب سے کہ یکم مئی تک فوج کا جو انخلا ہے، غیر ملکی افواج کا جو انخلا ہے وہ مشکل ہے، ہو سکتا ہے لیکن یہ مشکل ہے، ہم دیکھ رہے ہیں، وہ یقیناً امریکہ کے اپنے پیروں پر بہت بڑی کلہاڑی ثابت ہونے جا رہا ہے آنے والے دنوں میں، اور اس سے امریکی افواج کی جو افغانستان میں موجودگی ہے اس کو بھی کافی خطرات لاحق ہو گئے ہیں، کیونکہ پچھلے دنوں امریکہ جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ روس نے کہا افغان حکومت کو جو ہے حکومت سازی میں طالبان کو ان کا حق دینا ہوگا، ان کو شامل کرنا ہوگا، اس کے بغیر افغانستان میں جو ہے وہ امن ممکن نہیں ہے۔ یعنی رشیا نے اپنی فل سپورٹ جو ہے وہ طالبان کے ساتھ کر دی ہے، جبکہ امریکہ اور افغان حکومت اس حوالے سے کافی ہیزیڈنٹ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ 5 ماہ گزر جانے کے باوجود افغان حکومت معاہدے کی روح سے نہ طالبان قیدیوں کو چھوڑ سکی اور نہ ہی اپنے لوگوں کو ان سے چھڑوا سکی، بجائے اس کے افغانستان میں ہم نے کئی دھماکے اور واقعات بھی دیکھے جس میں مزید لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہوئے۔ اب جو امریکہ کے لیے نکلنا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ سالوں سے یہاں مار کھا رہا ہے اور اس کے نتیجے میں اس کو حاصل وصول کچھ نہیں ہو رہا۔ دوسری جانب اس کو وہاں پہ جو افغان حکومت کا جو بحران ہے، سیاسی بحران ہے، وہ اس کے لیے بہت بڑا چیلنج بنا ہوا ہے۔ یہ چیلنج کیسے ہے؟ یہ چیلنج ایسے ہے کہ جو اشرف غنی ہیں انہوں نے اور عبداللہ نے اپنے صدارتی جن کے حریف ہیں، دونوں نے صدارتی انتخابات کو متنازع بناتے ہوئے اپنی جیت کا اعلان کر دیا ہے۔ اشرف غنی جو ہیں وہ امریکہ کی جانب سے جو پچھلے دنوں ڈرافٹ بھیجا گیا تھا، خط بھیجا گیا تھا جس میں عبوری حکومت کی تجویز تھی، اس سے انکار کر دیا ہے کہ ہم الیکشن نہیں کروائیں گے، عبوری حکومت قائم نہیں کریں گے۔ یعنی اشرف غنی نے کہہ دیا جب تک میں زندہ ہوں نہ انتخابات ہوں گے نہ کوئی نئی حکومت آئے گی۔ یہ بات اشرف غنی نے کہہ دی۔ اشرف غنی اس وقت جو ہیں وہ امریکہ کے وہاں سے نکلنے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں اس وقت، اور یہ رکاوٹ جو ہے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہے وہ امریکہ کو اس کی قیمت جو ہے وہ پے کرنی پڑ رہی ہے، کیونکہ امریکہ وہاں کا سیاسی بحران حل کرنے میں ناکام ہے اور وہاں کے اپنی جو سیاسی بحران کی شدت ہے وہ طالبان کے لیے بھی جو ہے وہ ان کو دوبارہ سے اکسا رہی ہے کہ وہ اپنی پرتشدد کارروائیوں پر یا دوبارہ سے تبلیغ جنگ بجا دیں، جو کہ بجانے کا انہوں نے اندیا دے دیا ہے۔ لیکن اس وقت خطرے کی بات یہ ہے کہ بائیڈن انتظامیہ کا ماسکو میں مذاکرات ہونے سے پہلے یہ بیان دینا کہ یہ مشکل ہے، ان کے اپنے لیے کیسے مشکلات کھڑی کی ہیں، ایسے مشکلات کھڑی کی ہیں کہ رشیا اب طالبان کو سپورٹ کرے گا اس کے ہر فیصلے میں، کیونکہ رشیا یہ کہہ چکا ہے کہ ان کی نظر میں طالبان کو جو ہے وہ افغانستان میں حکومت میں حصہ ملنا بہت ضروری ہے۔ وہ طالبان کو افغانستان کا اہم سٹیک ہولڈر مانتے ہیں اور کہتے ہیں اس کے بغیر وہاں پہ امن نہیں ہوگا، اور رشیا جو ہے وہ افغانستان کے قریب ہے نہ کہ امریکہ۔ تو اب امریکہ کے لیے حالات آنے والے دنوں میں بہت ہی مشکل ہونے جا رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ اب بائیڈن انتظامیہ کیا کرے گی۔ میری ویڈیو پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔